Welcome to Anjali Media. कराची जो कभी रोशनियों का शहर कहलाता था, उससे जुड़ी हुई बहुत सी यादें, खुशगवार यादें भी और नहायत ही तल्ख यादें भी, क्योंकि वहाँ गुजरे जिंदगी के कुछ ऐसे दिन जो आज भी दिल में एक टीस की तरह दुखते हैं, लेकिन इनके साथ साथ वो दिन भी हैं जो याद दिलाते हैं उनकी जो अब इस दुनिया से जा चुके हैं, जो कभी रगे जान से भी ज्यादा करीब थे। मेरा सबसे ज्यादा अजीज दोस्त लॉरेंस, जिसने मुझे उस शहर को देखने और समझने में बड़ी मदद की, और उसी मिट्टी में सो रहे हैं मेरे अपने वालिद साहब भी। आज वो मेरा दोस्त लॉरेंस भी उसी कराची की मिट्टी में सो रहा है। आज का वीडियो पाकिस्तान और हिंदुस्तान में यहूदियों की आमद के हवाले से और उन्होंने यहाँ कैसे जिंदगी बसर की, उन पर क्या बीती और किस तरह से वो पाकिस्तान से और खास तौर पर कराची से जाने पर मजबूर हुए। जब मैं ये वीडियो तैयार करने लगा तो लामहाला मेरे जहन में अपने वाले साहब और अपने इस प्यारे दोस्त लॉरेंस, इनकी याद ने दिल को रंजीदा कर दिया, क्योंकि आज के वीडियो का जो टॉपिक है उसका ज्यादातर ताल्लुक कराची शहर से ही है। तो वो जगह जिनका मैं यहाँ जिक्र करूंगा, वो सारी जगह मैंने अपने इस अजीज दोस्त के साथ ही देखी। कराची के मुख्तलिफ इलाके जब वैगनों और बसों पर ट्रैवल करते हुए शहर में घूमा करते थे, तो यही मेरे दोस्त लॉरेंस ने मुझे इन जगहों के बारे बताया कि ये जगह है, माजी में ये ऐसी थी, अब ऐसी है। तो आज का वीडियो अपने इस दोस्त की नजर। थैंक यू लॉरेंस फॉर बीइंग विद मी, आई मिस यू। तो चलते हैं आज के इस वीडियो की तरफ, जिसका टॉपिक है पाकिस्तान और हिंदुस्तान में यहूदियों की तारीख और वो क्या हालात और वाकयात थे जिनके सबब से यहूदी जो यहाँ आए, आबाद हुए, ओवरऑल सोसाइटी को बहुत कंट्रीब्यूट किया। तो क्या हुआ कि आज बहुत से यहूदी इस शहर कराची में अपनी कब्रों में तो हैं मुर्दा, लेकिन इस शहर में कोई यहूदी जिंदा शायद ही बचा हो। क्या कोई यहूदी आज भी कराची में है? आज हम इस वीडियो में इस पर भी गौर करेंगे। तो यहूदी लोग अपनी एक रवायत बयान करते हैं कि जब उनके जद्दे अमजद यानी बुजुर्ग इब्राहिम ने अपनी छोटी सी कम्युनिटी कबीले के साथ उस वक्त के इलाके, जिसे बाइबल मुकद्दस में ऊर कहा गया, ऊर की सरजमीन मौजूदा इराक, उस वक्त के हुक्मरान या बादशाह निम्रोद ने बुजुर्ग इब्राहिम के साथ एक मुकालमे में कुछ यूं कहा, और ये मुकालमा इसलिए हुआ क्योंकि बुजुर्ग इब्राहिम के कबीले के लोग और वहाँ के दीगर कबाइल के लोगों में कुछ ऐसी चपलकश शुरू हुई कि उनका आपस में अमन व सुकून के साथ रहना गोया दो भर हो गया। निम्रोद ने बुजुर्ग इब्राहिम से कहा कि जब हालात ऐसे हों कि मुख्तलिफ कम्युनिटीज आपस में प्यार और मोहब्बत और अमन और सलामती से ना रह पाए, तो फिर बेहतर होता है कि कम्युनिटीज एक दूसरे से दूर हो जाएं और अपने रहने के लिए नई नई जगह तलाश करें। तो शायद यही बात बुजुर्ग इब्राहिम के दिल को लगी और उन्होंने फैसला किया कि वो उस जगह को छोड़कर किसी और जगह जाकर बसने का सोचे। लेकिन बाइबल मुकद्दस हमें इस कहानी में एक और जाविया भी देती है, वो ये कि खुदा ने बुजुर्ग इब्राहिम से कहा कि तू ये मुल्क छोड़ और उस मुल्क की तरफ चल जो मैं तुझे और तेरी आने वाली नस्लों को देने वाला हूँ। तो हम यूं कह सकते हैं कि गोया तब से ही ये कौम, बुजुर्ग इब्राहिम से पैदा होने वाली यहूदी नस्ल बनी इसराइल, उनकी तारीख कुछ ऐसी है कि शायद ही कोई जमाना ऐसा हो कि वो सलामती से, अमन से, सुकून से कहीं रह पाए हों। गोया दुनिया भर में वो हमेशा से भटकते ही रहे हैं, जब तक कि 1948 में दोबारा उनको उनका वतन यानी इसराइल नहीं मिल गया। तो हुआ ये कि जब बनी इसराइल यहूदी लोग मुख्तलिफ ममालिक में जाने और भटकने पर मजबूर हुए, दुनिया भर में तितर बितर होते रहे, यहाँ तक कि उनमें से कुछ लोग, खास तौर पर बनी इफ्राइम और बनी मनैसा के कबाइल से ताल्लुक रखने वाले कुछ लोग कदीम हिंदुस्तान तक पहुँच गए। हिंदुस्तान से गुजरात और महाराष्ट्र से उन्होंने कराची की तरफ रुख किया और कराची की बंदरगाह पर पहुँचे। कुछ तो
افغانستان، عراق اور ایران کے براستہ اس خطے میں پہنچے اور زیادہ تر نے کراچی کو ہی اپنے لیے رہنے کی جگہ منتخب کیا۔ گو کہ ان میں سے بہت سے کراچی کے علاوہ لاہور کی طرف اور ملک کے دیگر یعنی اس وقت کے ہندوستان کے دیگر شہروں کی طرف بھی چلے گئے، لیکن زیادہ تر کراچی شہر میں ہی بس گئے۔ کراچی کی قدیم ترین یہودی عمارت ایک سیناگوگ ہے جس کا نام میگین شالوم سیناگوگ ہے، جو 1893 میں تعمیر کی گئی۔ اس کے علاوہ 1903 میں ینگ مینز جوش ایسوسی ایشن کراچی میں ہی قائم کی گئی۔ 1936 میں بتایا جاتا ہے کہ ایک یہودی ابراہم روبن نامی شخص کراچی سٹی کارپوریشن کا رکن منتخب ہوا۔ 1947 میں جب پاکستان آزاد ہوا تو اس وقت سے یہودیوں کے لیے پاکستان میں مشکلات کا آغاز ہو گیا۔ 1948 میں ادھر اسرائیل بھی آزاد ہو گیا، یہودیوں کو اپنا وطن مل گیا، تو بہت سے یہودی ہندوستان اور پاکستان چھوڑ کر واپس چلے گئے، لیکن جو رہ گئے خاص طور پر کراچی میں یا پاکستان کے مختلف حصوں میں، ان کے لیے یہاں رہنا کافی حد تک مشکل ہوتا چلا گیا۔ اس کے بعد 1956 اور 1967 کی جب عرب اسرائیل جنگیں ہوئیں تو ان کے نتیجے میں بھی پاکستان میں بسنے والے یہودیوں کے لیے حالات اور ہی زیادہ مشکل ہوتے چلے گئے۔ ان کو شک کی نگاہ سے دیکھا جانے لگا کہ وہ یہاں یہودیوں کے ایجنٹ ہیں، اسپائی ہیں، اور وہ پاکستان سے مخلص نہیں ہو سکتے۔ ایک یہودی خاندان کی ایک خاتون جو کراچی میں عرصہ دراز سے مقیم تھے، اس خاتون کو کراچی کے ایک پولیس اسٹیشن میں 4 دن تک رکھا گیا، ان سے انٹروگیشن کی گئی اور ان کے ساتھ نہایت ہی سختی برتی گئی۔ جب وہ پولیس اسٹیشن سے نکلی تو انہوں نے اپنے خاندان سے کہا کہ اب یہاں رہنا ہمارے لیے ممکن نہیں، لہٰذا وہ پاکستان چھوڑ کر پورا خاندان ہی یہاں سے چلا گیا۔ 1958 میں بتایا جاتا ہے کہ کراچی میں 508 یہودی خاندان تھے اور یہودیوں کی کل تعداد تقریباً 2000 تھی، لیکن آہستہ آہستہ یہ لوگ یہاں سے چلے گئے اور ان کی پراپرٹیز کی دیکھ بھال پارسی لوگوں نے کی۔ کراچی کے ایک مشہور آرکیٹیکٹ تھے جن کا نام تھا موزز ساموکے، جنہوں نے کراچی کی کئی بہت سی آئیکانک بلڈنگز کی تعمیر کی۔ وہ 8 سال کی عمر میں ہی آرکیٹیکٹ میں کافی حد تک مہارت حاصل کر چکے تھے۔ موزز ساموکے پیدا تو لاہور میں ہوئے، لیکن بعد میں وہ کراچی شفٹ ہو گئے اور کراچی میں انہوں نے اپنے آرکیٹیکٹ کا ایسا لوہا منوایا کہ قائد اعظم ہاؤس جس کا نام فلیگ سٹاف ہاؤس ہے وہ بھی انہوں نے ہی ڈیزائن کیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کراچی کے اور بہت سے مشہور اداروں کی بلڈنگز بھی ڈیزائن کی، جن میں بی وی ایس پارسی ہائی اسکول، خالق ڈینا ہال اور اس کے علاوہ صدر کے علاقے میں بہت سی مشہور عمارات کو ڈیزائن کیا۔ یہودیوں کے بنائے ہوئے 4 بڑے مشہور ہوٹل جو کراچی میں آج بھی ہیں، ان میں نارتھ ویسٹرن ہوٹل، موون پک ہوٹل، برسٹل ہوٹل اور گریٹ ویسٹرن ہوٹل بھی شامل ہیں۔ موون پک ہوٹل کا بعد میں نام کلارنی ہوٹل رکھا گیا اور پھر اسے پیلس ہوٹل کے نام میں تبدیل کر دیا گیا اور آج کل یہ شیرٹن ہوٹل کے نام سے مشہور ہے۔ کراچی کے کچھ مشہور یہودیوں میں سولمن ڈیوڈ تھے جنہوں نے ایک مشہور سیناگوگ بھی تعمیر کروایا۔ ان کے نام سے ایک روڈ بھی تھا، سولمن ڈیوڈ روڈ، جس کو بعد میں سلیمان داؤد روڈ کہنا شروع کر دیا گیا۔ موزز ساموکے کے نام سے بھی ایک روڈ تھا جس کو بعد میں موسیٰ جی روڈ کا نام دے دیا گیا۔ کراچی میں یہودیوں کے قبرستان بھی موجود ہیں، خاص طور پر ایک قبرستان جو کہ میوہ شاہ میں ہے، اس کے علاوہ ایک کچی میمن میں ہے، جن کی اب کوئی دیکھ بھال نہیں کرتا، بالکل اجڑے اور سنسان اور نہایت ہی بدحالی کی تصویر پیش کرتے ہیں، لیکن ان میں دفن ہیں بہت سے ایسے یہودی جنہوں نے کراچی شہر کی تعمیر و ترقی میں بہت اہم کردار ادا کیا تھا۔ کراچی میں رہنے والے جو پوش یا امیر یہودی تھے وہ راما سوامی کے علاقے میں رہتے تھے۔ اس کے علاوہ جو ذرا متوسط طبقے کے یہودی تھے وہ رنچوڑ لائن اور ماروڑی لائن میں مقیم تھے۔ کراچی کے ایک مشہور یہودی تاجر تھے رحمیم، ان کا خاندان کارپیٹ کے کاروبار، خاص طور پر کارپیٹ خریدنے اور پھر اسے ایکسپورٹ کرنے کے بزنس میں بہت مشہور تھے۔ ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے میٹڈٹ زید نے ان کا کاروبار کچھ دیر کے لیے سنبھالا، لیکن آخر وہ بھی پاکستان چھوڑ کر چلے گئے اور اب وہ غالباً یو کے میں مقیم ہیں۔ یہ یہودی بزنس مین جو کارپیٹس ایکسپورٹ کرتے تھے، ان کی رہائش عبداللہ ہارون روڈ پر تھی اور وہیں ان کا کارپیٹس کا کاروبار تھا۔ رنچوڑ لائن میں یہودیوں کی ایک عبادت گاہ تھی، سیناگوگ تھا، جسے بعد میں یہودیوں کی مسجد بھی کہا جانے لگا، اور ایک بس سٹاپ بھی ہے، یہودی مسجد بس سٹاپ، اور وہاں کہا جاتا ہے کہ تقریباً 35 سے 40 یہودی خاندان شوکت منزل میں رہتے تھے۔ شوکت منزل رنچوڑ لائن پر واقع تھی۔ اس
इस यहूदी मंजिल की आखिरी ट्रस्टी रेचल जोसेफ थी। 1988 में यहूदियों के एक सिनागॉग को गिराकर वहां अब शॉपिंग प्लाजा बना दिया गया है। 1991 की मर्दमशुमारी या कराची गजट के हवाले से अगर देखा जाए तो 500 यहूदी कराची में मौजूद थे। मई 2013 की वोटर लिस्ट के मुताबिक 809 यहूदी नादरा के रिकॉर्ड्स में दर्ज हैं। अब आखिर में ये सवाल कि क्या अब भी कराची में या पाकिस्तान में कोई यहूदी हैं? जनरल परवेज मुशर्रफ के जमाने में कराची के एक अस्पताल में इसहाक मूसा नामी एक डॉक्टर था जिसका बज़ाहिर किसी को मालूम नहीं था कि वो दर हकीकत एक यहूदी है। इसहाक मूसा चूंकि इस्लामी नाम भी लगता है, इस शख्स ने हमेशा अपनी आइडेंटिटी को छुपाए रखा, लेकिन जब वो यहाँ से गया तो उसने कहा मेरे अलावा यहाँ मैं 10 और यहूदी खानदानों को भी जानता हूँ, लेकिन उसने उनकी आइडेंटिटी भी जाहिर ना की। आज कहा जाता है कि कराची में बहुत कम चंद एक यहूदी रह गए हैं, लेकिन वो यहूदी भी हर संडे को, जबकि यहूदी सैटरडे को इबादत करते हैं, लेकिन चूंकि उन्होंने अपनी शनाख्त को खुफिया रखा हुआ है, वो और दीगर अकलियती लोग जैसे सिख बरादरी है, पारसी और कुछ यहूदी कुछ मसीहियों के साथ मिलकर एक होटल में मिलते हैं और वहाँ अपनी एक सोशल गैदरिंग करते हैं। लेकिन ये यहूदी खुद को यहूदी नहीं जाहिर करते, बल्कि ये खुद को मसीही जाहिर करते हैं। जैसे हालात चल रहे हैं, अगर वो खुद को यहूदी जाहिर करेंगे तो शायद उनके लिए ये नहायत ही खतरनाक साबित हो। इसलिए कराची के ये चंद यहूदी आज खुद को यहूदी नहीं लेकिन मसीही जाहिर करके हैं, तो वो यहूदी ही लेकिन जाहिर खुद को मसीही करते हैं, क्योंकि उनके नजदीक आखिरकार मसीही भी तो एक यहूदी खानदान से ही ताल्लुक रखते थे। तो ये खुफिया या पोशीदा या सीक्रेट जूस आज खुद को क्रिश्चियन जाहिर करके कराची में अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। तो ये यहूदी कम्युनिटी जिन्होंने पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में पाकिस्तान की तख्लीक से पहले और पाकिस्तान की तख्लीक के बाद भी एक नुमाया किरदार अदा किया, लेकिन जैसे जैसे सियासी, मजहबी और समाजी हालात बदले, सोच बदली, तो इन लोगों के लिए यहाँ सरवाइव करना मुमकिन ना रहा। आज भी ये यहूदी जो कभी पाकिस्तान में थे, जब पाकिस्तान से जाने पर मजबूर हुए तो वो अपने वतन इसराइल से आज भी पाकिस्तान में जब किसी से बात करते हैं तो वो पाकिस्तान को बहुत मिस करते हैं और पाकिस्तान की याद उन्हें सताती है। पाकिस्तानी हूँ, पाकिस्तानी रहूंगा, भले मैं कहाँ पे भी रहूँ, लेकिन पाकिस्तान तो मेरे पूरे बदन में पाकिस्तानी है। मैं तो सिर्फ अपने आप को पाकिस्तानी